नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह लिी सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबहू अल्लाहुम्मा इन्ना असअलुकल हुदा वत्तक़ा वल अफ़ाफ़ वल गिना अल्लाहुम्मा इन्ना असअलुका इल्मन नाफ़िआ आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं खैर वाक़ियत से होंगे, ईमान सेहत और तकवा के बेहतरीन हालतों में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आपकी तरफ बढ़ने वाला हर शर अल्लाह ताला खैर में बदल दे। अल्लाह ताला आप सबसे राज़ी हो जाए। अल्लाह ताला हम सबसे दीन और दुनिया के बेहतरीन काम ले, आमीन सुम्मा आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह। हम आले इमरान सूरह मुबारका को देख रहे हैं और हमने आयत नंबर 41 तक कल हमने देखा था। और कल का जो है लेसन उसकी मुख्तसर सा जायजा पहले हम लेते हैं। कल अल्लाह तबारक व तआला ने हमें ये नसीहत फरमाई कि जहाँ मेडिकल साइंस और सारी दुनिया के अलूम खत्म हो जाते हैं, वहां से शुरू क्या होती है? मेरी कुदरत। और हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम के वाक़यात के हमारे सामने रखने का मकसद ही ये है कि हम अपने रब पे भरोसा, यकीन, तवक्कल ऐसा रखें कि जहाँ जो चीज़ हमें नामुमकिन लगती है, हम जाए नमाज बिछाएं और अपने रब से जुड़ जाएं और अपने रब की हम्द और सना ऐसे करें कि आज तो हमने बात मनवा के उठना है। ऐसे मैं आपको एक यहाँ पे वाक़या बयान करूंगी। एक बादशाह था जो बहुत नेक था और उसे बादशाहत मिली। और उसने देखा कि वो अ, यानी कि बैतुल्ला के बाहर एक नबीना को देखा। वो कह रहा था, अल्लाह मियाँ मुझे आंखें दे दे, अल्लाह मियाँ मुझे आंखें दे दे। अच्छा, वो बादशाह को ना उसका अंदाज बहुत बुरा लगा। उसने सोचा कि ये तो ऐसे कभी नहीं मांगेगा और इसको कभी यकीन भी नहीं होगा। उसने क्या किया, उसने ना कुछ दिन देखा और फिर उस बादशाह ने उसे कहा कि कल शाम तक अगर तुम अपने रब से अपनी आंखें वापस ना की तो तुम जान से भी जाओगे। उसके दिल में डर पैदा हुआ। वो खाना काबे के अंदर चला गया और खूब रो रो के दुआएं की उसने कि अल्लाह, अभी तो मैं नबीना हूँ, अगर कल तक मुझे आंखें ना मिले मुझे तो मेरा बादशाह मार देगा, यानी कि हुक्मरान मेरा मार देगा। मैं क्या करूंगा? मेरे पास तो जो थोड़ी बहुत जिंदगी है या थोड़ी बहुत तेरी नेमतें हैं, मैं उससे भी जाऊंगा। ऐ अल्लाह तो मेरी दुआ कबूल कर ले। इतने उसने रो रो के दुआएं की कि उसकी बीनाई वापस आ गई। अगले दिन वो वहीं पे खड़ा बादशाह आया, उसने देखा तो उसने कहा कि बादशाह सलामत, मेरी बीनाई मुझे अब नजर आ रहे। बादशाह ने पूछा कि मैं कैसा हूँ, और यानी कि निशानियां पूछी। तो उसने बताया कि आप ऐसे ऐसे हैं। बादशाह को यकीन हो गया। तो उसने उस यानी कि सदा लगाने वाले को कहा कि तुम सदा ठीक नहीं लगा रहे थे। मैंने तुम्हें मारना नहीं था, मैंने तो तुम्हारे दिल में डर पैदा किया कि तुम इस तरह अच्छे तरीके से दुआ मांगोगे। मैंने तो सिर्फ तुम्हें दुआ करने का ढंग सिखाया कि जब इंसान बहुत ज्यादा मजबूर हो जाता, परेशान हो जाता है, तो किस तरह अपने रब से गिर गिरा के दुआ करता है तो अल्लाह ताला उसकी लाजमी कबूल करता है। तो ज़करिया अलैहिस्सलाम के वाक़ये में से भी हमें यही पता चलता है कि अल्लाह तबारक व तआला आपकी दिल की पुकार को सुनने वाला है। जैसे कुरान पाक में हमने पढ़ा, व इज़ा साला का इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब उजीबु दावत दाई इज़ा दानी फलयस्तजीबू ली वलयुमिनु बि लअल्लहुम यरशुदून। कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लोग सवाल अगर आपसे पूछते हैं, अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातब होकर फरमा रहे हैं, अगर आपसे सवाल पूछ रहे हैं कि मेरा हमारा रब कहाँ है, तो आप उन्हें कहेंगे आपके बहुत करीब है, हर पुकारने वाले की वो पुकार सुनता है। और ये पुकार करने वाले के इस्लाह और उसकी खालिस नीयत पे है। वो किस नीयत के साथ, किस इरादे के साथ, किस मोहब्बत के साथ, किस खशियत के साथ अपने रब को पुकार रहा है। और हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम के वाक़ये से भी हमें यही पता चलता है। अल्लाह तबारक व तआला ने क्या उन्हें भी फरमाया कि तस्बीह बयान करो, मुसलसल मेरी याद में अपने आप को मसरूफ रखो, सुबह शाम मेरी हमदो सना पे बयान करो।
میں انشاءاللہ تمہیں وہ عطا کرنے والا ہوں جو تمہاری سوچ بھی نہیں ہے، اور سوچ سے بڑھ کے اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے۔ آزما کے دیکھیں، جو نبیوں پیغمبروں کا رب ہے وہی ہمارا رب ہے، بس فرق کیا ہے؟ نبی پیغمبر صالح نیک لوگ جو ہیں اللہ پہ یقین توکل رکھتے ہیں، ہمارا یقین اور توکل جو ہے ڈگمگا جاتا ہے، ہم کبھی شیطان کے بہکاوے میں آ جاتے ہیں، کبھی اپنے نفس کے بہکاوے میں آ جاتے ہیں، اور ہمیں لگتا ہے کہ ہم گناہگار ہیں، ہماری دعائیں قبول نہیں ہوں گی۔ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ دعا کیا کریں، ہماری تو دعا قبول ہی نہیں ہوتی، دعا اللہ والے کی دعا قبول ہوتی، ہم تو اتنے نیک ہیں ہی نہیں ہیں، ہم تو یہ ہیں، ہم تو وہ ہیں، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ دعائیں سب کی قبول ہوتی، بس مانگنے کا انداز آنا چاہیے۔ اپنے دل میں ڈر رکھیں، اپنے دل میں خشیت محبت رکھیں، پھر دیکھیں کیسی دعائیں قبول نہیں ہوتے، انشاءاللہ ہوں گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو بہترین عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے ہاتھ اٹھنے سے پہلے ہماری رب ہماری پکار کو سن لے، آمین ثم آمین۔ آج کی آیت مبارکہ انشاءاللہ ہم دو دیکھیں گے، آیت نمبر 41 اور 42، 42 اور 43 سوری۔ آغاز کرتے ہیں آیت نمبر 42 کا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ، اور جب، قالت، کہا، ملائکت فرشتوں نے، یا مریم، اے مریم، انا، یقیناً، اللہ، اللہ تعالیٰ نے، استفا کی، برگزیدہ بنایا آپ کو، یعنی کہ نیک بنایا، بزرگی والی بنایا آپ کو، وطہر کی، اور پاک کیا آپ کو، وصفا کی، اور منتخب کیا آپ کو، علی نسائی، عورتوں پر، عالمین، سب جہان کی۔ یا مریم قنوتی، اے مریم تم اطاعت کرو، ربی کی، اپنے رب کی، وشدی، اور سجدہ کرو، ورکعی، اور رکوع کرو، مع الراکعین، رکوع کرنے والوں کے ساتھ۔ میرا خیال یہ بھی آج پڑھ لے، یہ بہت اچھی آیت ہے، یہ لمبی ہے، چلے ٹھیک ہے، یہاں تک یہ دو ہی ٹھیک ہے آیات مبارکہ۔ اب دیکھتے ہیں ہم اس کے روٹ ورڈ۔ اوہو، اسکرین شو ہو رہی، ایک منٹ رکے پھر۔ استفا کی، برگزیدہ بنایا آپ کو، سواد فاوا اس کا روٹ ورڈ ہے، وہ طہارے کی، اور پاک کی آپ کو، طہارا اس کا روٹ ورڈ ہے، ایک تو نوتی تم اطاعت کرو، نون قاف تا اس کا روٹ ورڈ ہے، وشدو اور سجدہ کرو، سین جیم دال اس کا روٹ ورڈ ہے، ورقعی اور رکوع کرو، را کاف عین اس کا روٹ ورڈ ہے، مع الراکعین رکوع کرنے والوں کے، را کاف عین اس کا روٹ ورڈ ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں اس کی مختصر سی تفسیر۔
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمین، اور جب فرشتوں نے کہا اے مریم، یقیناً اللہ تعالیٰ نے آپ کو برگزیدہ بنایا ہے اور آپ کو پاک کیا ہے، سب جہان کی عورتوں پر آپ کو منتخب کیا ہے۔ اس قالت الملائکۃ یا مریم ان اللہ اصطفاکی وطہرکی واصطفاکی علی نساء العالمین، جب فرشتوں نے کہا اے مریم، یقیناً اللہ تعالیٰ نے آپ کو برگزیدہ بنایا ہے اور آپ کو پاک کیا ہے، سب جہان کی عورتوں پر آپ کو منتخب کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سیدنا مریم علیہ السلام کو کیسے چن لیا تھا؟ اس قالت الملائکۃ یا مریم ان اللہ اصطفاکی، اور جب فرشتوں نے کہا اے مریم، یقیناً اللہ تعالیٰ نے آپ کو برگزیدہ بنایا ہے۔ اس سے برگزیدہ کا تعلق مریم علیہ السلام کے بچپن سے تھا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے شروع سے ہی آپ علیہ السلام کو بزرگی دی تھی۔ آپ علیہ السلام کی والدہ کی دعاؤں کو سن کر مریم علیہ السلام کو خلیت وجود بخشا۔ ہیکل کی خدمت کا کام لڑکوں اور مردوں کے لیے مخصوص تھا۔ آپ کو لڑکی ہونے کے باوجود اس کا موقع عطا کیا گیا۔ آپ علیہ السلام کو آپ کے حجرے میں غذائیں جس کی اجازی رنگ میں پہنچائی گئی، اس نے اللہ تعالیٰ کے نبی زکریا علیہ السلام کو متحرک کر دیا۔ یہ شہادی آپ کی بزرگی کی ہی تھی، یعنی کہ یہ شہادتیں جو تھیں، آپ کو حجرے میں غذائیں ملنا اور نبی زکریا علیہ السلام کا آپ کو دیکھ کے حیران ہونا، یعنی کہ حیرت زدہ ہونا۔ اور جب فرشتوں نے کہا اے مریم، اللہ تعالیٰ نے آپ کو برگزیدہ بنایا ہے، اللہ تعالیٰ براہ راست ان کے اندر اپنی روح ڈالنے والے تھے، جس طرح سیدنا آدم علیہ السلام میں روح ڈالی تھی۔ وطہرکی، اللہ تعالیٰ نے مریم علیہ السلام کو حیض، نفاس، مردوں کے چھونے اور برے اخلاق سے پاک کیا تھا۔ سیدنا مریم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے گناہوں اور ایسی خرابیوں سے پاک کیا جو جوان کی شان میں کمی کا باعث بنتی ہے، جو ان کی شان میں، یعنی کہ سیدنا مریم علیہ السلام کے بچپن سے لے کے جوانی تک ان کی تمام جو عمر تھی وہ پاکیزگی کی حالت میں گزری تھی۔ جتنے بھی نبی پیغمبر ہیں، آپ ان کی ہسٹری جب بھی پڑھیں گے تو ان کی اللہ تعالیٰ نے ایک خاص تربیت فرمائی ہوگی۔ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر ہم زندگی مبارکہ کا مطالعہ کرتے ہیں، اسوائے حسنہ کو دیکھتے ہیں، تو ہمیں کیا پتہ چلتا ہے؟ بچپن سے لے کے نبوت تک آپ کو بہت ساری آزمائشوں سے گزارا گیا۔ بہت دفعہ ایسا ہوا کہ عام بچوں سے ہٹ کے آپ کی تربیت فرمائی گئی۔ کس لیے کہ جو نبی پیغمبر ہوتا ہے وہ ایک قوم کا سردار ہوتا ہے، اس کو دیکھ کے لوگوں نے اپنے رب کی طرف جانا ہوتا ہے، اور یہی کام آگے نبیوں کے بعد، یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت کا سلسلہ تو ختم ہو گیا، اب یہ کام جو ہے داعی اللہ کا ہے، جو دین کا کام کرتا ہے، اس کو اپنی تربیت ایسی کرنی ہے یا اپنے آپ کو اس رنگ میں رنگنا ہے کہ وہ دنیا کی خواہشات نفس، دنیا کی رنگینیوں میں اگر وہ کھو جاتا ہے تو وہ داعی اللہ بہترین نہیں بن سکتا۔ اس کے لیے ایک مکمل اپنے آپ کو کور کرنا پڑتا ہے، ہر برائی سے، ہر ایسے کام سے جس میں دنیا کی رنگینیاں ہوں، زینت و زبائش سے، ہر ایسے کام سے جس سے کوئی خرابی پیدا ہو سکتی ہے۔ ایسے اللہ رب العزت نے سیدنا مریم علیہ السلام کو ان کی زندگی جو تھی گناہوں سے اور بے حیائی کے کاموں سے اور لغوی باتوں سے پاک رکھی ہوئی تھی۔ وطہرکی واصطفاکی علی نساء العالمین، اور سب جہان کی عورتوں پر آپ کو منتخب کیا۔ جہان سے مراد ساری عورتوں پر فضیلت، بے شک مسلمان ہیں، بے شک دوسری ہیں، خیر مسلمان کی عورتیں تو افضل ہیں، یہود و نصارہ یا دوسرے مذاہب کی عورتوں کو تو وہ فضیلت ہے ہی نہیں ہے نا۔ مسلمانوں کی خواتین پہ سب سے زیادہ فضیلت پہ رکھا۔ چند خواتین یعنی کہ جیسے سیدہ
खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हुमा, सैयदा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हुमा, सैयदा फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हुमा, इनकी फजीलत में शरीक होना सैयद मरियम अलैहिस्सलाम के औसाफ के मुनाफी नहीं है। यानी कि ये जो नबियों पैगम्बरों की बीवियां हैं, और इसके साथ साथ सैयदना अबू अशरी रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरतों पर आशा की फजीलत ऐसे ही है जैसे तमाम खानों पर सरीद की। सरीद एक है मीठा, अरबिक जो अरबी लोग हैं उनके यहाँ ना एक मीठी डिश कह लें, जैसे हम कहते हैं खीर कस्टर्ड वगैरह, हम बड़े शौक से खाने के बाद अक्सर घरों में मीठा जरूर रखा जाता है ना, कि खाने के बाद जो खाने के शौकीन हों, खास तौर पे हम जैसे लोग खाने के जो मीठे के बाद शौकीन होते हैं, तो उनके घरों में ये चीजें इस तरह की बनती हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक की रोशनी में अगर देखा जाए तो हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा क्या जो मुकाम है, मर्तबा है खवातीन में, वो वैसे ही है, यानी कि बहुत ही मिठास वाली और बहुत अच्छे मर्तबे पे। मर्दों में तो बहुत कामिल हुए गुजरे, लेकिन औरतों में मरियम बिनते इमरान अलैहिस्सलाम और फिरौन की बीवी आसिया के सिवा कोई कामिल पैदा नहीं हुई। यानी कि बीबी आसिया जो थी वो भी बहुत अल्लाह वाली थी, और फिरौन के घर में रह के अपने रब की हमदो सना करती थी, कभी अपने रब के शिरक नहीं करती थी। आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं, या मरियम कुनुती रब्बी के वसजुदी वरकाई मार राकीन, ए मरियम अपने रब की अतात करो, सजदा करो और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। या मरियम कुनुती रब्बी की, ए मरियम अपने रब की इताअत करो। कुनूत से क्या मुराद है? अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, ए मरियम अपने रब की अताअत करो। क्या वो अताअत नहीं करती थी? करती थी। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला ने ये क्यों बता रहे हैं? इसलिए ताकि पता चले जितना नेक होगा अल्लाह तबारक व ताला उसका मकाम उतना ही बुलंद करेगा। अब ये देखें ना, जैसे कहते हैं जितना गुड़ हो उतना ही मीठा होता है, एक मिसाल मशहूर है कि जितना गुड़ डालेंगे उतना मीठा होगा। तो ऐसे ही अपने रब के नेक बंदों में शुमार होने के लिए हमें क्या करना है? हमें अपने आप को अल्लाह की अताअत फर्मा बरदारी में झुकाना है। जितना हम अपने रब की अताअत और फर्मा बरदारी में झुकेंगे, हमारा रब हमें इस दुनिया में भी और आखिरत में भी उतना ही मकाम मर्तबा अता फरमाएगा। अब मुझे ये बताएं, आप में से कौन है जो कहेगी कि मुझे तो ये मान मर्तबा नहीं चाहिए, ना इस दुनिया में इज्जत चाहिए ना आखिरत में चाहिए? हर कोई चाहता है, हर कोई चाहता है कि उसे मान मर्तबा मिले। तो कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, और यहाँ पे जो खोने से मुराद है वो गुनाह है। तो मेरा नहीं ख्याल कि ये कोई घाटे का सौदा है, नफामंद सौदा है। अपनी जिंदगियों को सुकून वाला बनाने के लिए हमें क्या करना है? अपने रब की फर्मा बरदारी करनी है, बिल्कुल वैसे ही जैसे अल्लाह ने अपने पैगंबरों नबियों को हुक्म दिया। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को हुक्म हो रहा है कि तुम अताअत करो अपने रब की। ये नहीं है कि शोहर के अताअत है, माँ बाप की अताअत है, नहीं। जहां भी अताअत का जिक्र आएगा रब अपनी अताअत करवाएगा। माँ बाप का अदब बहुत जरूरी है। माँ बाप के सामने हम जवाब भी देंगे तो हमारे लिए वो गुनाह कबीरा होगा। हमारे माथे पे एक शिकन आता है ना, तो वो भी अल्लाह ताला को नापसंद है वालदैन के सामने। लेकिन जहां बात आ जाए हुकूकुल्लाह की, तो अल्लाह ताला माँ बाप की फर्मा बरदारी भी वहां पे नहीं रखता। अगर आपका वालदैन बिदत करते हैं, शिरक करते हैं, या खुदा न खास्ता कोई ऐसे वालदैन भी होते हैं कि जो अपने बच्चों को दीन की तरफ नहीं आने देते। अक्सर मैंने देखा है कि कहते हैं कि लो जी, बेटे को मुल्ला बना दिया तो खाएगा कहाँ से? और जब वो बेचारा मुल्ला बन जाए तो फिर कहता मुल्ला तो खाता बहुत है। तो अल्लाह देता है तो वो बेचारा खाता है ना। अब जब वो मुल्ला बन रहा था तो तब भी आपको इतराज था कि ये खाएगा कहाँ से। अब जब उसको अल्लाह दे रहा है तो आप कहते हैं ये खाता बहुत है। आजकल तो वैसे भी माशाल्लाह से मुल्लाओं की तो कहते हैं ना,
पांचों कढ़ाई में और पांचों घी में और सर कढ़ाई में, वो वाला हिसाब बना हुआ। आजकल तो ये मौलवी हजरात का कारोबार ही बहुत ऊपर जा रहा है। उन्होंने ऐसे ऐसे सिलसिले शुरू किए हुए हैं कि इंसान की सोच देख के दंग रह जाती है कि अल्लाह अकबर, आम इंसान से ज्यादा हवस इनमें आ गई है। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको हदायत के रास्ते पे चलाए और हमें अपने रब का फर्मा बरदार बनाए। जरूरतें जिंदगी सभी की होती हैं, आपकी मेरी सबकी हैं। हम जितनी अपनी जरूरियाती जिंदगी के पीछे भागेंगे ना, हम उतना ही खसारा करेंगे अपना। आप आजमा के देख लें। मैं बाजार बहुत कम जाती हूँ, बहुत कम जाती हूँ। मुझे अपनी नेचर का पता है ना। मैं अगर फर्ज करें एक चीज लेने गई हूँ तो मुझे 10 और पसंद आई होती है, तो मैं इस वजह से जाती ही नहीं हूँ। तो ऐसे ही हर हर इंसान के अंदर एक फितरत होती है ना। कोई कहे कि मैं तो बहुत नेक हूं, मैं तो कुछ नहीं करती, ऐसा हर किस नहीं है। हर इंसान के अंदर कोई ना कोई ऐसी आदत होती है जिसको उसे कंट्रोल करना पड़ता है। और कंट्रोल करने का बेहतरीन तरीका है अपने आप को अपने रब से डराएं। और जो इंसान अपने आप को अपने रब से डरा लेगा ना, आप यकीन करें, वो कामयाब तरीन इंसान है। जिसने अपने आप को अपने रब से डरा लिया, ये डरा लिया कि मैंने अपने रब के पास जाना है। हमारे सबसे बड़ा मसला पता क्या होता है? हम अपनी अलमारियां खोलें ना, शूटिंग अलमारियां भरे पड़ी हैं। जब कहीं जाना तो फिर खोल के देखना पहन के क्या जाए, है ही कोई नहीं। हर एक के साथ ये मसला है, मेरे साथ भी ये मसला। जब भी कहीं जाना हमारे पास है ही कोई नहीं। ये क्या है? हमारे अंदर डर नहीं है। अगर हम एक ड्रेस एक जगह पे पहन के हैं, तो हम तो हीन समझते हैं कि दोबारा वही ड्रेस वहां पे पहन के जाना। अक्सरियत ऐसी है। कुछ है होती है खवातीन जो ऐसा नहीं करती, बहुत अच्छी आदत है। लेकिन कुछ लोगों की आदत ये बहुत आम हो गई है ना। आम लड़कियों में तो आम आदत बन गई है कि एक ड्रेस जो पहन लिया वो कहते हैं ये तो पहले भी पहना हुआ था, हम क्या करें। हमारी अलमारियां, हमारे टैची केस भरे पड़े हुए हैं ऐसे कपड़ों में से जो हमने पहन पहन के शादियों पे एक दफा पहने, हजारों लगा के बनाते हैं, एक दफा पहने और बाद में गए। अगर यही हम अपनी लिमिट देखते हुए चले, फर्ज करें हमारे पास अल्लाह ताला का दिया बहुत कुछ है भी, हम बना भी रहे हैं, तो क्या ही अच्छी बात है। हम अपने लिए अगर दो सूट बना रहे हैं तो हम वहां पे एक बना के एक सूट किसी और के लिए खरीद लें, किसी गरीब के लिए। हम क्या करते हैं, हमारी सबसे बुरी आदत जो है, मैं टॉपिक से हट रही हूँ लेकिन बात हो रही है तो यहाँ पे करना मुनासिब समझो कि हम जब भी अल्लाह के रास्ते पे देते हैं ना, इंतहाई नाकिस चीज, इंतहाई नाकस चीज उठा के दे देते हैं। भाई आप इस तरह सोच के दिया करें, बेहतरीन चीज को चुना करें। अल्लाह के रास्ते पे देते हुए ये सोचा करें कि ये असल मेरा अपना है माल, अपने लिए ये मैं खर्च कर रही हूँ, जो मैं किसी को देने लगी हूँ या अल्लाह के रास्ते पे खर्च करने लगी हूँ। आप देखिएगा, आपको फिर बेहतरीन से बेहतरीन चीजें नजर आएंगी। आपको फिर ये नहीं लगेगा कि 100 1000 रुपया काफी है अल्लाह के रास्ते पे एक मंथ बाद। आप ये समझेंगे कि ये मैं अपने लिए जमा कर रही हूँ। मैंने आपको वाकया एक सुनाया था मेरा ख्याल में काफी अर्सा पहले, कि किसी मुल्क में एक रवाज था कि उनका जो बादशाह होता था, वो 3 साल की मियाद या 5 साल की मियाद पूरी करने के बाद वो उसको दरिया में फेंक देते थे। दरिया के जो मखलूक सी, यानी कि मछलियाँ, दूसरी जो भी चीजें होती हैं, मगरमच्छ वगैरह जो भी होता है उसके अंदर, दरिया के अंदर, वो उसे निगल जाते थे। तो उसने क्या किया, उस बादशाह को जब उसकी बारी आई, कोई नेक अक्लमंद बादशाह था, उसकी जब बारी आई उसे पता चला कि ये कानून है यहाँ का, उसने अपने मियाद के अंदर अंदर किसी को बताए बगैर उसी दरिया के अंदर एक महल तैयार करवा लिया, खूबसूरत महल। और जब उसे वहां पे फेंकने गए तो वहां पे एक आलीशान महल और आगे दरबान खड़े और बड़ा उसका वीआईपी जो है ना प्रोटोकॉल के साथ इस्तकबाल हुआ। तो सारे हैरान के ये कब और कैसे हुआ। उस बादशाह ने कहा
کہ یہ تب ہوا جب آپ نے مجھے بتایا، مجھے پتا چل گیا کہ یہ جو مجھے سیٹ ملنے والی ہے یہ عارضی ہے، کیوں نہ میں اپنے لیے ایک بہترین جگہ بنا لوں جہاں پہ انہوں نے مجھے پھینکنا ہے، وہاں کا میں ذخیرہ کر لوں۔ اور وہ اصل میں کیا تھا، کہانی کچھ اس لیے بنائی گئی کہ یہ جو دنیا ہے نا، یہ بھی ہماری یہی حساب ہے۔ ہم اس میں وہ 3 سال کی کہہ لیں، ہماری ایک عمر لگا لیں، جب تک ہے ہماری زندگی 90 سال، 100 سال، 110 سال، اس سے زیادہ تو کم ہی لوگ جاتے ہیں، زیادہ سے زیادہ 60 سے 70 اور 90 کے درمیان انسان اللہ کے پاس پہنچ جاتا ہے۔ اب یہ جو آپ نے زندگی گزاری ہے 60 70 سال یا 80 سال، جتنے بھی گزار کے آئے ہیں، یہ کیا ہے؟ یہ عارضی ہے۔ اور عقل مندی کیا ہے؟ آپ نے اپنی قبر اور اپنی آخرت کے لیے ذخیرہ کیا کیا ہے؟ اور جو ذخیرہ آپ کریں گے، اللہ کے راستے پہ خرچ کریں گے، کھانا کھلائیں گے، پہنائیں گے، کسی کے سر پہ ہاتھ رکھیں گے، کسی کے لیے کچھ اچھا کریں گے، تو وہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے جمع کرتا رہے گا۔ روزے قیامت آپ کے سامنے ہوگا۔ آپ نے تھوڑا کیا، آپ نے بہت کیا، اس ٹائم محسوس ہوگا کاش میں جہاں پہ وہ کپڑے اتنے لیتی تھی، کاش میں سب اللہ کے راستے پہ دے دیتی، کاش آج مجھے یہاں پہ شرمندگی کا سامنا نہ ہوتا، کاش میرے پاس اتنا مال تھا، کاش میں اللہ کے راستے پہ سارا لگا دیتی۔ ہم حدیث مبارکہ پڑھ رہے تھے، ہماری کلاس ہو رہی تھی، حدیث مبارکہ پڑھ رہے تھے زکوٰۃ کے حوالے سے، میں نے آپ کو بتایا نا ہماری باب چل رہا ہے زکوٰۃ کا، تو اس میں ہم نے حدیث مبارکہ پڑھی کہ انسان اس وقت سوچے گا کہ کاش مجھ سے کوئی زمین بھر کے سونا لے لے۔ آج کا جو ہے نا، آج کی جو شرمندگی ہے، اللہ کا قہر ہے، اس سے کوئی مجھے بچائے۔ تو اس ٹائم تو نہ سفارش چلے گی، نہ اولاد کام آئے گی، نہ ماں باپ کام آئے گے، نہ کوئی رشتہ دار، نہ کوئی پیر، نہ کوئی فقیر، نہ کوئی ولی، کوئی بھی کام نہیں آئے گا۔ کام کیا آئے گا؟ صرف اور صرف اپنے اعمال۔ تو اعمال درست کرنے کے لیے کیا کرنا ہے؟ رب کی اطاعت کرنی۔ بات کہاں پہ گھوم گھما کے آئی کہ رب کی اطاعت ضروری ہے۔ رب کی اطاعت ہے تو آپ کامیاب ہیں، رب کی اطاعت نہیں کر رہے تو سمجھ لیں آپ کچھ بھی کر رہے ہیں، جتنے بھی اچھا اخلاق جو بھی کر رہے ہیں سب بیکار جا رہا ہے۔ وہ خود بھی اچھا کریں گے تو آپ کو آپ کا رب اس دنیا میں اس کا اجر دے دے گا، آخرت میں آپ کے لیے کچھ نہیں ہوگا جب تک آپ خلوص نیت کے ساتھ اپنے رب کی فرما برداری نہیں کرتے۔ اور رب کی فرما برداری کے لیے پہلی شرط اپنا نفس کو چلنا ہے، اپنے آپ کو پاک صاف کرنا ہے، اپنے اندر وہ چیزیں لانی ہیں جو رب کو پسند ہے، اور اپنے اندر سے وہ چیزیں نکالنی ہیں جو آپ کے رب کو ناپسند ہے۔ قنوت سے مراد خشوع اور خضوع کے ساتھ اطاعت پر مستقل قائم رہنا ہے، یعنی کہ ایک انسان ہے کہ وہ مستقل مزاجی کے ساتھ اسے ہر لمحہ فکر ہے کہ میں اپنے رب کی نظروں کے تعاقب میں ہوں، میں تنہائی بھی پاک کرنی ہے، اور میں نے اپنی خلوت اور دونوں کو پاک رکھنا ہے۔ آپ نے کبھی دیکھا ہے انسان سب سے چھپ کے گناہ کرتا ہے، دنیا کا اس کو اتنا ڈر ہوتا ہے کہ اگر میں گناہ کرتے ہوئے پکڑی گئی تو مجھے کتنا شرمندہ ہونا پڑے گا۔ یہ دنیا کی یہ سچویشن ہوتی ہے کہ انسان چھپ چھپا کے گناہ کے کام کرتا ہے، اور اس ٹائم کو بھول جاتا ہے کہ جب ساری دنیا سامنے ہوگی اور رب ہمارا اعمال ہمارے سامنے چلا دے گا، ہم نے جتنے بھی برے کام کیے، جتنے بھی اچھے کام کیے، سب لوگ دیکھ رہے ہوں، کیا اس وقت شرمندگی نہیں ہوگی؟ اس وقت بہت زیادہ شرمندگی ہوگی، اور اس شرمندگی سے بچنے کے لیے ابھی اپنے آپ کو درست کرنے کا وقت ہے، ابھی اپنے آپ کو اپنے رب کی اطاعت اور فرما برداری میں گزارنے کا وقت ہے ہمارا۔
اگر ہم اب اپنے آپ کو اپنے رب کی فرما برداری اور اطاعت پر چلانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ آخرت میں ہمارے پردے رکھنے والا ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم گناہوں سے بچ جائیں گے۔ گناہ کاری گناہ کرنا تو اولاد آدم کی خون میں رچا بسا ہے نا۔ اولاد آدم جو ہے وہ گناہ کے بغیر رہ ہی نہیں سکتی، کیونکہ غلطی تو ہوتی ہی ہوتی ہے، اور غلطی کر کے اپنے رب سے سامنے جھک جانا اصل میں نا فرزند آدمی ہے۔ آپ آدم کی اولاد ہیں اور آدم جیسی توبہ کرنی بھی سیکھیں۔ جب آپ اپنے رب کے سامنے اپنے باپ جیسی توبہ کرنی سیکھ جائیں گے تو یقین کریں آپ کا رب بھی آپ کے لیے جنت تیار کر کے بیٹھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی اطاعت اور فرما برداری کرنے والا بنا دے، ہمیں ایسا بنا دے کہ ہم اس کو پسند آ جائیں۔ ہماری دنیا ہماری آخرت دونوں ہمارے رب کے ہاتھ میں ہے۔ اپنے رب سے دعا کریں اللہ تبارک و تعالی ہماری دنیا و آخرت کو سنوار دے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قبول کر لے۔ ہمارا پڑھنا پڑھانا، ہماری بھول چک، ہماری ندانیاں سب اس کے سامنے ہے، ہماری نیت اس کے سامنے ہے۔ ہم سے اگر کوئی بھول چک ہو رہی ہے تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے نیتوں کو، جو راز ہے وہ بہتر جانتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ اس دنیا میں ہمیشہ طالب علمی والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اور ہمارے والدین کو اور ہمارے تمام مسلمان بہن بھائیوں پر اپنے رحمتوں کا نزول فرمائے۔ جن کے والدین حیات ہیں ان کی زندگیوں میں برکت عطا فرمائے، اور جن کے والدین اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے اللہ تبارک تعالیٰ ان کی قبروں پر کرور رحمت نازل فرمائے۔ اللہ تبارک تعالیٰ میرے والدین کی قبروں کو بھی جنت کا باغیچہ بنائے، آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سبحان ربی رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔